सब मसीहियों को खुदा यीशु मसीह में सलाम। आइए आज हम पढ़ते हैं गिनती 14 बाब 17 से 24 आयत तक। तो खुदावंद की कुदरत की अजमत तेरे ही इस कौल के मुताबिक जाहिर हो कि खुदावंद कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। वो गुनाह और खता को बख्श देता है, लेकिन मुजरम को हरगज बरी नहीं करेगा, क्योंकि वो बाप दादा के गुनाह की सजा उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक देता है। सो तू अपनी रहमत की फरावानी से इस उम्मत का गुनाह, जैसे तू मिस्र से लेकर यहां तक इन लोगों को मुआफ करता रहा है, अब भी मुआफ कर दे। खुदावंद ने कहा, मैंने तेरी दरखास्त के मुताबिक मुआफ किया, लेकिन मुझे अपनी हयात की कसम और खुदावंद के जलाल की कसम, जिससे सारी जमीन मामूर होगी, क्योंकि उन सब लोगों ने जिन्होंने बावजूद मेरे जलाल के देखने के और बावजूद उन मोजज़ों के जो मैंने मिस्र में और इस बियाबान में दिखाए, फिर भी 10 बार मुझे आजमाया और मेरी बात नहीं मानी। इसलिए वो इस मुल्क को, जिसके देने की कसम मैंने उनके बाप दादा से खाई थी, देखने ना पाएंगे, और जिन्होंने मेरी तौहीन की है उनमें से भी कोई उसे देखने नहीं पाएगा। पर इसलिए कि मेरे बंदा कालिब की कुछ और ही तबीयत थी और उसने मेरी पूरी पैरवी की है, मैं उसको इस मुल्क में जहां वो हो आया है पहुंचाऊंगा, और उसकी औलाद उसकी वारिस होगी। ये आसान होता है कि अपना ध्यान किसी शख्स या चीज पर लगा दें कि खुदावंद की आवाज सुन ना सके। इस दौरान खुदा बेदिली को बड़े हथियार की तरह इस्तेमाल करता है कि उसकी तरफ ध्यान करें। इमसाल 19 की 20। हम इस पहुंच को कितना नापसंद करते हैं। बेदिली एक तरीका था जिसके वसीला से वो इसराइल से हैरान कुन तरीके से हम कलाम हुआ। गिनती 13 में उसने अपने लोगों को मौदा मुल्क में भेजा, जाओ कब्जा करो। वहां के बाशिंदों के डर ने उनके दिलों पर इतना असर किया कि वो बेदे लोग हैं और मुल्क में जाने से इनकार किया। नतीजतन खुदा ने इसराइल से कहा कि जिन्होंने खुदावंद के हुक्म की इज्जत नहीं की, वो मऊदा मुल्क को नहीं देखेंगे। 14 बाब की 23 आयत। और दूसरों को 40 साल इंतजार करना होगा। उनका दाखिल ना होने का इतनी बेदिली का बायस हुआ कि उन्होंने अपने दिमाग बदलने का फैसला, अफसोसनाक ये कि लोग गम में पड़ गए। क्या इस हालात में खुदा की तरह देखते थे? उन्होंने बड़े बड़े लोगों को देखा और डर गए। अगली दफा खुदा ने हुक्म दिया, अपने ख्यालों में ना पड़ जाओ। फिर उन्होंने ध्यान से ना सुना।
ہم نے ماننا نہیں چاہتے کہ ہمارا پیار بھرا باپ ہماری بے دلی کا ذمہ دار ہے، مگر خدا ہماری بے دلی کو ہمارے ٹھیک فیصلے کرنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے کہ اس کی مرضی کے ساتھ چلیں، اپنی زندگی کی مشکلات کو یاد کریں کہ جو آپ کو سہنی پڑی، شاید خداوند آپ کو ان کے درمیان کچھ بتانا چاہتا ہو۔ بہت لوگ اپنے پچھلے سالوں کی زندگی کے متعلق سوچتے ہیں کہ آرام کرنے کا کچھ موقع تھا، مگر یہ خدا کے مقصد کے ساتھ جو ہمارے لیے ہے پورا نہیں اترتا۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے سارے دنوں میں اس کی خدمت کریں۔ پالوس نے اپنی ساری زندگی دوسروں کی خدمت میں صرف کی، اور قید خانہ میں اپنے مارے جانے سے پہلے اس نے تیموتھیوس کو لکھا کہ خدا زندگی کے ہر حالات میں بلاتا ہے کہ اس کی خدمت کرے اور دوسروں کی خدمت کرے۔ پالوس خدا پرست خادم تھا، خدا کے تابع تھا۔ ان الفاظ سے اس کی مخصوصیت دکھاتی ہے۔ پالوس خدا پرست خادم تھا۔ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو۔ رومیو 12 باب اور اس کی 1 آیت۔ پالوس نے خدا پر بھروسہ کیا کہ اس کی زندگی کے لیے ہر چیز کا فیصلہ کرے کہ وہ کہاں جائے گا، کیا کرے گا، وہ کب مرے گا۔ وہ موت سے نہیں ڈرتا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ یسوع کے ساتھ ہوگا۔ خدا مطالبہ نہیں کرتا کہ ہم طاقتور مکمل زندگی رکھیں اور یہ زندگی طاقت میں ختم کریں۔ ہم کثرت کی زندگی رہ سکتے ہیں اور اس کے تابع ہونے سے اپنے خالق سے ملنے کے لیے تیار ہوں۔ مسیح کے ساتھ فتح سے چلو اور دوسروں کی خدمت کرو۔ پالوس کی طرح دلیری سے اس کی انتظار کریں۔ جو اس کا بلاوا آپ کے لیے ہے اسے پورا کریں۔ جو خدا نے حکم دیا اسے ختم کریں، کیونکہ کسی حالات سے، کسی انسان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ ڈر کی وجہ سے اسرائیل کی ایک پشت نے ملک میں داخل ہونے سے اپنے آپ کو باہر رکھا۔ اس لیے خدا پر اعتقاد رکھیں اور اس پر ایمان کے ذریعے بڑھتے جائیں۔ وہ کبھی نہیں چھوڑے گا۔ خداوند کا انتظار کریں، دلیر ہو اور اس کی مرضی کو پورا کریں۔ آئیے ہم دعا کریں۔ پیارے خداوند یسوع مسیح میں ہمارے آسمانی باپ، ہم خداوند یسوع مسیح کے پیارے عظیم جلالی ابدی نام کے وسیلے سے تیرے پاس آتے ہیں۔ ہمیں توفیق دے کہ ہم
वफादारी से, ताबेदारी से तेरी मर्जी को पूरा करे, हमें ताकत दे और तेरे प्यारे नाम को जलाल मिले। सब बहन भाइयों को, नौजवानों को तेरे अजीम हाथ में सौंपते हैं। हर एक की हिफाजत कर, अपने बड़े जलाल के लिए तैयार कर, और बहुत सारे लोगों को अपनी बादशाही में ला, तेरा प्यारा नाम जलाल पाए। पाकिस्तान पर अपने अजीम हाथ को बढ़ाए रख। खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे अजीम जलाली अब्दी नाम के वसीले से मांगते हैं, आमीन।